अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं कि मुसलसल पीटीआई की विकेटें गिर रही हैं और मीडिया पे बढ़ चढ़ के प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी तकरीबन तमाम टीवी चैनल दिखाते हैं, चाहे कोई यूनियन काउंसिल का मेंबर छोड़े, चाहे कोई वर्कर छोड़े, चाहे कोई ऐसा सियासतदान छोड़ के जाए जिसको टिकट शायद नहीं मिलनी थी, और शायद कुछ ऐसे सियासतदान भी जो ताकतवरों का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो तमाम विकेटें मानी नहीं रखती थी, वो तमाम लोग मैटर नहीं करते थे, वो तमाम लोग खान को छोड़ भी गए तो कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ता था। आज जो विकेट गिरी है, आज ऐसे बेशुमार विकेटें गिरी हैं, लेकिन सबसे बड़ी विकेट शीरी मजारी की। ये वो विकेट है जो माने रखती है, ये वो विकेट है जिसके बाद उम्मीदें या उम्मीदों का दिया मदम होना शुरू हो जाता है। अब खान तो फिर भी डट के खड़ा है, खड़ा रहेगा। खान ने आज अभी खान का बयान भी आ गया कि टीपू सुल्तान अकेला ही लड़ा था और कौम उसे उसकी बहादुरी की वजह से, दिलेरी की वजह से याद करती है। लेकिन मामलात किस नहज पर पहुंच गए हैं, कितनी खतरनाक जगह पर पहुंच गए हैं, कितने ज्यादा खराब हो गए हैं, और इंटरफेरेंस और दबाव किस इंतहा पर पहुंच गया है, उसकी एक सिंगल एग्जाम्पल और सबसे बड़ी एग्जाम्पल हो ही नहीं सकती। यानी शीरी मजारी के बाद अब कोई भी पीटीआई छोड़ जाए ना, शायद वो इतना बड़ा झटका ना हो जितना बड़ा झटका शीरी मजारी का है। क्योंकि शीरी मजारी मुजाहमत की अलामत, शीरी मजारी वो जो डट के खड़ी होने वाली, स्टैंड लेने वाली, पीएचडी डॉक्टर, कई दहाइयों का तजर्बा, यूनिवर्सिटीज के अंदर पढ़ाने वाली, थिंक टैंक चलाने वाली और एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ, ताकतवरों के खिलाफ एक खुलकर स्टैंड लेने वाली, टक्कर देने वाली और बड़ी सख्त गुफ्तगू करने वाली खातून। और उससे ज्यादा जरा अंदाजा करें, जब शीरी मजारी साहिबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उनके साथ बिल्कुल उनकी बेटी ईमान मजारी खड़ी थी। ईमान मजारी, जरा अंदाजा करें, ईमान मजारी वो शख्सियत हैं जिनकी पहचान ये है कि वो इंसानी हकूक के लिए खड़ी होती हैं, खड़ी हुई हैं। मैंने खुद बारहा उनको देखा है खड़े होते हुए, एहतजाज करते हुए, और उन लोगों के साथ खड़े होते हुए जिनके साथ आम हालात में खड़ा होना मुश्किल होता है। और शीरी मजारी की बेटी ईमान मजारी का तारुफ यह भी है कि पिछले कोई 40-50 सालों में गालबन जैक ब्रांच यानी जीएचक्यू खुद कोई एक ही मुकदमा कराया होगा उसने, वरना उनको भंगी नशई और बाकी मुख्तलिफ एजेंसीज को जाहिर है आपको पता ही है को मिल जाती हैं। तो जीएचक्यू खुद मैदान में आया और जो बाजवा साहब के बारे में नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए थे ईमान मजारी ने, उसको लेकर उन्होंने पर्चा करवा दिया, मुकदमा दर्ज करवा दिया, जिसे जस्टिस अतर बदल्ला ने उड़ा दिया था। तो लिहाजा शीरी मजारी की बेटी ईमान मजारी, जिसके खिलाफ जीएचक्यू की जैक ब्रांच आ गई और फिर भी वो डटी रही, उन्हें कोई परवाह नहीं थी। अब जाहिर है शीरी मजारी का एक अपना नुक्ता नजर है और ईमान मजारी का एक अलग नुक्ता नजर है, लेकिन इस वक्त शीरी मजारी को भी पता है वो जमात क्यों छोड़ रही हैं, ईमान मजारी को भी पता है कि मेरी मां जमात क्यों छोड़ रही है। अपनी मर्जी से छोड़ना और छुड़वाना ये बहुत ये दो अलग चीजें हैं। और छुड़वाना और वह बलोच, इससे भी ज्यादा सख्त जो मामला है। यानी शीरी मजारी एक तगड़ी खातून, ईमान मजारी एक मुजाहमत की अलामत, और उसके बाद बलोच खून, ईमान हाजिर मजारी यानी बलोच खानदान, शीरी मजारी बलोच खानदान, बलोच खून, जिनके अंदर बगावत होती है, जिनके अंदर मुजाहमत होती है। ये सारी चीजें आपके सामने हैं और एक पढ़ी लिखी और डट कर जो है वो मुकाबला और सबसे ज्यादा सख्त तकरीर उस वक्त कौमी असम्बली के अंदर जब आखिरी सेशन था, जिस दिन अदम एतमाद पर वोटिंग होनी थी 9 अप्रैल के दिन, वो भी शीरी मजारी ही की थी। तो लिहाजा शीरी मजारी ने सरेंडर कर दिया, शीरी मजारी ने सरेंडर कर दिया।
یہ میں نے 4 منٹ آپ کے لیے یہ بات یہ آپ تک پہنچانے کے لیے، یہ ایک لفظ میں بھی کہہ سکتا تھا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کتنی بڑی وکٹ ہے کہ شیریں مزاری نے چھوڑ دیا، اور خوشی سے نہیں چھوڑا، کوئی ہنستے مسکراتے ہوئے نہیں چھوڑا، لفظ لکھے ہوئے تھے، زبان کانپ رہی تھی شیریں مزاری کی، زبان کانپ رہی تھی، لکھے ہوئے لفظ پڑھ رہی تھی، زیادہ نہیں پڑھ سکی، چھوڑ کر چلی گئی۔ انہوں نے کہا کہ مذمت کرتی ہوں جو کچھ جی ایچ کیو اور باقی ریاستی علامتیں ہیں، پارلیمنٹ بھی ریاست کی علامت ہے، سپریم کورٹ بھی ساتھ ہی بتا کہ ریاست کی علامت ہے، ان پر حملے کی سب مذمت کرتے ہیں، میں بھی مذمت کرتی ہوں۔ میں اپنی بیٹی کے آنسو دیکھ نہیں سکی، میری بیٹی جو ہے وہ بہت دکھی تھی، بہت غمزدہ تھی، اس کو گھسیٹا گیا، میری بیٹی پر تشدد کیا گیا، اور ان کا والد بھی نہیں رہا، ڈاکٹر تابش، ان کی بھی وفات ہو گئی ہے۔ تو میں آپ اکیلی ماں ہوں اپنے بچوں کو پالنے والی، تو لہٰذا میں اپنی ماں کو اور اپنے بچوں کو وقت دینا چاہتی ہوں، اور میں پی ٹی آئی کو چھوڑ رہی ہوں، بلکہ پی ٹی آئی کو نہیں، پی ٹی آئی کو چھوڑنا نہیں، سیاست ہی چھوڑ رہی ہوں۔ اب 2 چیزوں پہ اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ ایک تو حامد میر صاحب نے کہا کہ جن حالات میں جس طرح سے شیریں مزاری نے جس طرح سیاست چھوڑنے کا اعلان کیا ہے، اور جو باتیں مجھے پتہ ہیں، اس کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ حامد میر کا شیریں مزاری کی سیاست چھوڑنے پر اعلان پر تبصرہ، تو یعنی سب کو پتہ ہے نا۔ ابھی یہ خبر آ رہی ہے فیاض الحسن چوہان کا پارٹی چھوڑنے کا فیصلہ 6 بجے کے قریب جو ہے وہ شاہ محمود قریشی انڈرٹیکنگ وہ دے چکے ہیں، میں بھی وہ بھی پریس کانفرنس کریں، اور اسی طرح سے کراچی سے جو ہے وہ خرم شیر زمان اور بلال غفار صاحب وہ بھی لاپتہ ہیں، اور دیگر یہ جو وکٹیں گر رہی ہیں، عبدالرزاق نیازی اور مخدوم افتخار گیلانی، انہوں نے پارٹی چھوڑ دی، اور اس کے علاوہ وہ جلیل شرک پوری صاحب اور باقی لوگوں نے، بے شمار لوگوں نے جو ہے وہ، خاص طور پہ یہ فیاض الحسن چوہان۔ لیکن میں اگین کہہ رہا ہوں، شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی نہیں چھوڑ رہے غالباً، لیکن اگر وہ بھی چھوڑ جائیں، شاہ محمود قریشی سے بھی بڑی وکٹ شیریں مزاری کی تھی۔ شیریں مزاری کا جانا، ذرا اندازہ کریں کتنا دباؤ ان پہ ڈالا گیا ہے کہ وہ مجبور ہو گئی، اور اب تو جس طرح سے شیریں مزاری چھوڑ کے گئی ہیں، پی ٹی آئی کی پوری کور کمیٹی فارغ ہو گئی ہے، کور کمیٹی فارغ ہو گئی ہے، پی ٹی آئی کی وکٹیں بے شمار گر رہی ہیں۔ لیکن یہ وکٹ جو ہے، اگر یہ لوگ بھی اگر چھوڑ سکتے ہیں، یہ لوگ بھی اگر چھوڑ کر چلے گئے ہیں، تو میرے خیال سے اب کچھ نہیں بچا۔ ہمت نہیں ہارنی چاہیے کسی کو۔ خان نے کہا کہ جو ہے وہ خان نے کہا ہے کہ میں ٹیپو سلطان ہوں، خان نے کہا کہ میں ٹیپو سلطان ہوں، ٹیپو سلطان کی طرح لڑوں گا، اور خان نے آج یہ بھی کہا کہ بندوق رکھ کے کسی کی کن پٹی پہ جب کہا جائے چھوڑ دو تو اگلے نے چھوڑنا یا پھر کیا کرنا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ایک اور سوال جو بڑا تلخ سوال ہے، بہت سارے جو پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں، میں بھی ان کو یہ میرا سوال تلخ لگے۔ شیریں مزاری صاحبہ نے کہا کہ میری بچی کا رونا مجھ سے نہیں دیکھا گیا، میری بچی کا رونا مجھ سے نہیں دیکھا گیا، میں جماعت چھوڑ رہی ہوں۔ لیکن وہ لوگ جو اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کر رہے، اپنی بچیوں کی پرواہ نہیں کر رہے، اور شیریں مزاری کی تقریروں کے بعد، شیریں مزاری کے کہنے کے بعد وہ ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، انہوں نے پھر پرواہ نہیں کی کہ ہمارے ماں باپ بوڑھے ہیں، جیلوں کے اندر ہم گلتے سڑتے رہیں گے، بوڑھے ماں باپ ہمارے روتے رہیں گے جو کچھ ہم احتجاج کر رہے ہیں، ہمارے بچے ہیں، کیا بنے گا۔ لہٰذا لوگوں نے پرواہ نہیں کی، کہ لوگوں نے کہا کہ حقیقی آزادی کے لیے ہم لڑیں گے، پھر جان جاتی ہے، جان جائے گھر لٹتا ہے، گھر لٹ جائے ہم کھڑے ہیں۔ لیکن رہنما کہتے ہیں اتنا سا پریشر پڑا ہے، ایک ہی دن ہے نا، ایک دن کا واقعہ، اور اس کے بعد کہہ رہے، سارے کہہ رہے ہیں جی ہم یہ پریشر برداشت نہیں کر سکتے، ہم جا رہے ہیں، ہمارے بچے روتے ہیں، ہمارے لیے ہمارے بچے ضروری ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ کے لیے قوم کے بچے ضروری نہیں ہیں، قوم کے بچے ضروری نہیں ہیں۔ جو قوم کے بچوں کا جو اس نظریے پر چل کے اور آپ کی باتوں میں آ کے جو وہ گرفتاریاں دیتے ہیں، جو قربانیاں دیتے ہیں، مر جاتے ہیں یار، لوگ مرے بھی ہیں، ان بچوں کا کیا قصور ہے؟ تو ہر کسی کو، شاہ محمود قریشی کو اپنی اولادیں پیاری ہوں گی، شیریں مزاری کو اپنی اولاد پیاری، ظاہر ہے اولاد کے حق میں سارے لوگ فیصلہ کرتے ہیں، فیاض الحسن چوہان کو اپنی اولاد پیاری ہوگی، یا باقی عامر کیانی کو اپنے بچے پیارے ہوں گے۔ آج مسرت جمشید چیمہ کی خبر آئی، اور جمشید چیمہ صاحب بہت قریبی ساتھی خان کے،
उनको अपना बिजनेस प्यारा होगा, अपनी औलादें प्यारी होंगी। उन्होंने फैसला किया कि अगर चूज करना है तो फिर अपनी औलादों को चूज करते हैं, अपने बिजनेस को चूज करते हैं, खान को छोड़ जाते हैं। हाँ, कल को अच्छा वक्त आया, अगर आया तो फिर दोबारा माफी मांग के वापस आ जाएंगे। लेकिन वो लोग जिन्होंने अपने माओ बहनों बच्चों की परवाह नहीं की, मुल्क को चूज किया, पीटीआई को चूज किया, आपको चूज किया, और आपकी बातों की वजह से आज वो जेलों के अंदर है। उन लोगों ने यह क्यों नहीं सोचा कि आप लोग बदल जाएंगे, आप लोगों के घुटनों के अंदर इतना दम नहीं होगा, आप ये प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, आप अपनी औलादों के हक में फैसला करेंगे। सवाल तो पैदा होता है, सोचना चाहिए सबको। बहरहाल खान डटा हुआ है, वो कहता है मैं टीपू सुल्तान की तरह अकेला भी लड़ूंगा, क्योंकि टीपू सुल्तान को आज भी लोग उसकी दलेरी की वजह से याद करते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।